तमाम ATC की कोर्ट, तमाम दहशत गर्दी की कोर्ट्स, तमाम कोर्ट्स में कोई दहशत गर्द पेश नहीं होता। हर सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर और सपोर्टर्स को दहशत गर्द बना के पेश किया जाता है, सिर्फ इसलिए कि ये सब मेरे लीडर इमरान खान का साथ छोड़ दें। नहीं छोड़ेंगे इमरान खान का साथ। पाकिस्तान की आवाम ये समझती है अपनी वोट की ताकत के जरिए, अपने नजरिए के जरिए, कि अगर इस मुल्क को कोई बहरान से बाहर निकाल सकता है तो वो मेरे लीडर इमरान खान है। मैं अपने लीडर इमरान खान की बात आपके तवस्सुत से पहुंचाना चाहती हूँ दुनिया को, कि 4 दिन पहले खान साहब ने खुद मेरा नाम दिया, शिवली फराज साहब का नाम दिया, आमिर डोगर साहब का नाम दिया, उन्होंने उमर अयूब साहब का नाम दिया कि वो हमसे मिलने के लिए आए। खान साहब ने खुद साइन किए। हमें 3-4 घंटे अडियाला जेल में बिठाया गया, नहीं मिलने दिया गया। मैं बार बार एक ही बात करना चाहती हूँ कि तमाम ह्यूमन राइट्स के फोरम आए, आके देखें हमारे साथ, मीडिया के साथ, ये बाहर जाएं, वहाँ देखें कि क्या खान साहब के साथ सलूक हो रहा है, क्यों खान साहब को तकलीफ दी जा रही है, क्यों खान साहब से हमें मिलने नहीं दिया जा रहा। पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर इमरान खान, उनके घर वालों पर और हमारे कारकुनान के ऊपर क्यों जिंदगी तंग कर दी गई है। जी, PIA की निजकारी हो रही है, पंजाब हुकूमत इंटरेस्टेड दिखाई दे रही है, क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान में इंसानी हकूक की बात करना चाहती हूँ। आप सबके सामने मीडिया ने, ये मेरे साथ मेरे एडवोकेट्स खड़े हैं, ये हमारे लिए मुअज़्ज़ज़ हैं, ये कोर्ट पहनते हैं, ये अदालत में हमारे और आपके केसेस लड़ते हैं, बेगुनाह लोगों को ये छुड़वाते हैं। जो इंतज़ार पंजोता है, जो खान साहब के वकील हैं, उनको 35 दिन से ज़्यादा अगवा किया गया, और जब उनकी कोई वीडियो रिलीज़ की गई, इंतहाई बुरी हालत, एक मुअज़्ज़ज़ वकील, बैरिस्टर, खान साहब के तर्जुमान, किसी के वो वालिद है बच्ची के, देखें एक मुअज़्ज़ज़ शख्स को इस तरह हाथ पैर बांध के इसको वीडियो रिलीज करना इंसानियत की भी तस्लील है। और पूरी दुनिया हमारे बारे में क्या सोचती होगी कि हम अपने वकला हज़रा के साथ, तर्जमानों के साथ, वर्कर के साथ और ख़वातीन के साथ स्पेशली किस किस्म का सलूक करते हैं। सबसे पहले मैं इंसानी हकूक़ की पामाली के बारे में बात करना चाहती हूँ कि PDM की हुकूमत ने ठेका लिया हुआ है कि ये अवाम को तकलीफ देते हैं, कारकुनान को, सियासी जमात को, PTI को तकलीफ देते हैं, वकला इनकी इज्जत के अंदर है, जजेस इनकी इज्जत के अंदर है, खवातीन इनकी इज्जत के अंदर है, कोई इनसे महफूज नहीं है। जहाँ तक आपने PIA की निजकारी की बात की, देखें सीधी सी बात है, ये जो इस दफा का बजट का विजन दिया गया था PDM की तरफ से, शहबाज शरीफ ने कहा था, खुद कहा था कि ये बजट IMF का दिया हुआ है, IMF की ये टारगेट पूरे नहीं कर सकते। इन्होंने घर का सामान बेच के, चाहे उसमें PIA थी, चाहे पाकिस्तान के जितने भी एसेट्स थे, उसको बेच के इन्होंने कहा सरमायाकारी लेकर आनी है। अब चाहिए PIA को बेचें या स्टील मिल को बेचें, सरमायाकारी इसलिए नहीं आएगी कि दुबई के अंदर, लंदन के अंदर, इन्हीं पानामा केसेस के अंदर, इन्हीं तमाम 2-3 खानदानों की जायदादें जो मुल्क के अंदर लूट घसूट करके बाहर दुबई लीक्स में भी इन्हीं की जायदादें निकलते हैं, तो अपनी जायदादें इनके मुल्क से बाहर है, तो पाकिस्तान में कौन सरमायाकारी करेगा। और अफसोस की बात यह है कि इलेक्टेड नुमाइंदों की माएँ बहनें बेटियां अगवा करके, इनके पास 1-1 अरब रुपए हैं, लोगों की जमीर फरोशी के लिए 1-1 अरब रुपए कहाँ से आते हैं, लेकिन PIA को खरीदने के लिए कहते हैं किसी के पास पैसे नहीं है, ताकि PIA को भी यरगमाल बना के, और जो इनका विजन था बेच के, वो आपने नवाज शरीफ से सुन लिएगा, उसके मुंह से निकल गया है कि इसको भी अपनी जाती मलकियत बनाना चाहते हैं, इसको भी टिकटॉक वज़ीर आला जाती मलकियत बनाना चाहती है, PIA को भी अपनी जेब में रखना चाहते हैं। जी, अच्छा, नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए हैं, मरियम साहब भी जा रही हैं बाहर, क्या इनको अपनी हुकूमत जाती हुई नजर आ रही है? दूसरा ये है कि फजल रहमान साहब जो हैं वो हर हुकूमत का हिस्सा होते हैं, इस बार उन्होंने नवाज शरीफ को छोड़ कर इधर PTI में आ गए हैं, क्या आपको यकीन है कि ये आपके साथ मुखलिस है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये जो आपने कहा ना, टिकटॉक जो वज़ीर आला है, चिट्ठी अनपढ़, जो मेयर शराफत अली से हार चुकी है, आपने कहा है कि वो बाहर जा रही हैं, उनके अपने कारकुनान अगर हैं तो, वैसे तो पटवारी बड़े कम रह गए अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में, अगर कोई उनके कारकुनान है तो वो उनसे पूछें कि आप फिर अपनी कोई गले की सर्जरी करवाने के लिए बाहर जाना चाहती हैं। 40 साल से आपके और आपके बाप की हुकूमत है पाकिस्तान के अंदर, आपने अपने ढंग का एक अस्पताल न बनाया। फिर नवाज शरीफ का कहते कि वो इलाज कराने बाहर गया, कहाँ गया इनका? वो कहते थे कि हम सेहत पंजाब बना रहे हैं। नवाज शरीफ का यहाँ पे इलाज नहीं हो सकता। ये सबसे पहला सवाल है कि इनका हर इलाज बाहर होता है, जायदादें इनके बारी सिर्फ या कुर्सी के ऊपर शिकंजा मारने के लिए आते हैं, बाकी इनका सब कुछ जो है वो मुल्क से बाहर है। दूसरा आपने कहा मौलाना फजल रहमान साहब की, देखिए हम हैं अपोजिशन के अंदर, ये बहुत बड़ी बात है कि खान साहब के विजन के ऊपर नजरिए के मुताबिक
کوئی پولیٹیکل پارٹی ہمارے ساتھ بیٹھنا چاہتی ہے تو ہم تو اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے ساتھ بیٹھنا چاہیے, کیونکہ جو 26ویں آئینی ترمیم میں لوگوں کی ماں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کر کے شب خون مارا گیا, جس طریقے کے حالات پیدا کیے گئے, وہاں پہ نہ آئین سے ان سے محفوظ ہے, نہ ججز ان سے محفوظ ہے, نہ وکلاء ان سے محفوظ ہے, نہ خواتین محفوظ ہیں, نہ پاکستان کے عوام محفوظ ہے, نہ آپ میڈیا ان سے محفوظ ہیں. تو وہاں پہ جب پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں گی تو آپ کا اور ہمارا بھلا ہوگا. ایک بات یاد رکھیے گا کہ چاہے 26ویں آئینی ترمیم ہو یا کوئی ترمیم ہو, اس میں اسپیسیفکلی یہ نہیں لکھا ہوا کہ یہ عمران خان کے لیے. پاکستان تحریک انصاف اور میرے لیڈر عمران خان تو پہلی سختیاں برداشت کریں, ہمارے اوپر تو پہلی زندگی تنگ ہے, لیکن اب آپ کی زندگی مشکل ہوگی تو آپ کو سوال اٹھانے چاہیے. اچھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ شب خون مارا گیا ہے. ایک اور ترمیم کی جو پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں, چمگوئیاں چل رہی ہیں کہ پہلے بھی آپ ناکام ہوئے, ترمیم ہو گئی, حکومت کامیاب رہی, اب 27ویں ترمیم کے حوالے سے کیا کہیں گے کہ کس طرح روک پائیں گے؟ دیکھیے, پاکستان تحریک انصاف تو ہر فورم پہ مقابلہ کر رہی ہے. اب اگلے ڈٹائی پہ آ جائیں, لوگوں کی مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا کرنے کے اوپر آ جائے تو یہ تو شرم کا مقام ہے. ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے تو ضمیر فروشی نہیں کہ ہم تو اپنے حق کے لیے عمران خان کے ساتھ اور اپنے مستقبل کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. جہاں تک آپ نے کہا کہ وہ ایک اور آئینی ترمیم لے کر آنا چاہتے ہیں, غیر آئینی ترمیم, ظاہری بات ان کی کچھ خواہشات, کالی خواہشات پوری نہیں ہوئی. ان کا خیال ہے کہ آپ کو, مجھے, جس کا کوئی تعلق نہیں ہے, مجھے اور آپ کو ملٹری کورٹس کے اندر دھکیلے. آج بھی ایجنڈا میں نے بھی پڑھا نہیں ہے, آج میں اسمبلی میں جاؤں گی, آواز ہم اٹھائیں گے. یہ پھر کوئی آرڈیننس لے کر آنا چاہتے ہیں, کوئی قانون لے کر آنا چاہتے ہیں کہ 3 مہینے تک آپ کو بغیر کسی وجہ کے اغوا کیا جا سکتا ہے, کوئی بھی آپ کو ڈیٹینشن میں رکھا جا سکتا ہے. یہ کوئی مطلب بھیڑ بکریاں ہیں پاکستان کے 25 کروڑ عوام. کون سا آپ قانون اور آئین کا چہرہ مسخ کرنا چاہتے ہیں اپنی ذاتی خواہشات کے لیے کہ آپ سے سوال ہی نہ ہو؟ یعنی آپ کو 3 مہینے کے لیے غائب کر دیا جائے, آپ واپسی پہ کہ انڈیا پہ بھی آپ نے حملہ کیا ہے, فلانے ملک کے اوپر بھی آپ نے حملہ کیا ہے, فلانی جائیداد کے اوپر بھی آپ نے حملے کیا, آپ سے پھر زبردستی جو مرضی بیان لے لیں. تو کسی بھی سویلین کا ملٹری کے اندر, کورٹس کے اندر ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. آج میں ATC میں پیش ہوئی ہوں فیصل آباد میں, اس کا مطلب ہے پاکستان میں ATC کورٹ ہیں, اس کا مطلب پاکستان میں ہائی کورٹس ہیں, کام کر رہی ہیں. یا تو یہ کام کرنا چھوڑ دیں تو آپ کہیں کہ جی ملٹری ٹرائل ہو. جب یہ کام کر رہی ہیں, ہم یہاں پہ پیش ہو رہے ہیں, ہم سرنڈر کر رہے ہیں, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. یہ ضرور کوشش کریں گے, دوبارہ سے آئین کا چہرہ مسخ کرنے کی کوشش کریں گے PDM. ان کی خواہش ہے کہ اب کوئی اپنے نمبر پورے کریں, لیکن ہم ہر طریقے سے آپ کی میڈیا کے توسط سے بھی, لوگوں کے شعور کے لحاظ سے ہم اپنی جنگ ان کے سامنے پرامن طریقے سے لڑیں گے اور ہم ہر فورم پہ اس کا آواز اٹھائیں گے. لاسٹ کال دی گئی ہے اب PTI کی جانب سے احتجاج کی, کیا PTI رہنما کی اعلیٰ قیادت اس کو لیڈ کرے گی؟ کیونکہ گزشتہ دنوں جس طرح علی امین گڈھا پور خیبر پختونخوا سے جو قافلے لے کے آتے ہیں وہ مین لیڈ وہ کرتے ہیں, لیکن PTI کی اعلیٰ قیادت نظر نہیں آتی. کیوں جو اس دفعہ کال دی گئی ہے, کیا PTI رہنما اس کو لیڈ کریں گے اپنے کارکنوں کو؟ کیونکہ کارکن جو ہے کافی مایوس دکھائی دے رہے ہیں احتجاج کے. اچھا, بالکل یہ غلط تاثر پھیلانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ کارکن مایوس ہیں یا پارٹی میں کوئی آپس میں رفٹ ہے. ایک بات یاد رکھیے گا کہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کو 3 کروڑ سے زیادہ کا ووٹ ملا ہے, جبر کے باوجود, ظلم کے باوجود, ابڈکشن کے باوجود. پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, اور کسی اور پولیٹیکل پارٹی پہ میرے کارکنان کی طرح, میرے لیڈر عمران خان کی طرح, ہماری طرح ظلم کا عذاب اور جبر کا عذاب نازل ہوتا نا, تو PDM کی طرح یہ لوگ PDM والے جوتے چھوڑ کے بھاگ چکے ہوتے ہیں. کوئی نائی کے, کوئی چپڑاسی کیا کام ہے کے اوپر. یہ تو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے جو پاکستان تحریک انصاف سے جڑا ہوا ہے. یہ سب سے مضبوط پارٹی ہے. دوسری بات, آپ نے یہ سوال کیا کہ لیڈرشپ حصہ لے گی اگر یہ اب سٹ ان ہوگا. دیکھیے میری بات سنیں, صرف 2 اس میں, ایک ڈی چوک میں, اور یہ جو ہمارے شہروں کے اندر ہم لوگوں نے پروٹیسٹ کیا تھا پیسفل, اس میں صرف MNA صاحبان ہی آ سکے تھے, کیونکہ 26ویں ترمیم میں ہر ایک کو اغوا کیا جا رہا تھا, ہر ایک کو اغوا کیا جا رہا تھا. صرف اس میں نہیں شامل ہوئے, باقی ہر جگہ آپ کو آپ کے MNA, آپ کے MPA پارٹی ڈسپلن کے مطابق, پارٹی کے حکم کے مطابق ہر جگہ نظر آئیں گے, اور ہم ہر جگہ یہ آواز بلند کریں گے کہ میرا لیڈر بے گناہ ہے, عمر چیمہ بے گناہ ہے, ڈاکٹر یاسمین راشد بے گناہ ہے, ہمارے ہزاروں کارکنان بے گناہ ہیں, میاں محمود الرشید بے گناہ ہے, ان سب کو, شاہ محمود قریشی صاحب بے گناہ, ان سب کو رہا ہونا چاہیے. یہ آواز تمام MNAs, MPAs کارکنان, اعجاز چودھری صاحب بے گناہ ہیں, یہ آپ کا آواز ہم آپ کے سامنے بلند کرتے رہیں گے.